अस्सलामुअलैकुम नाजरीन व सामईन, आपका हमारे ATR उर्दू चैनल में खैर मकदम और इस्तकबाल है। आप देख पा रहे हैं दीवाने गालिब, और यहाँ पर आपके सामने गालिब की एक तस्वीर भी है। इसमें लिखा है असदुल्ला खां गालिब। गालिब का असल नाम है असद और ये उनका तखल्लुस है गालिब। पहले वो असद तखल्लुस करते थे, बाद में उन्होंने गालिब तखल्लुस किया। आपके निसाब में शामिल हमने इससे पहले रदीफ अलिफ की गज़लों को पढ़ा है। आज यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं रदीफ या की एक गज़ल, और वही हमारे निसाब में शामिल है। बहुत शॉर्ट में इस गज़ल को हम पढ़ लेते हैं और फिर उसके मानो और मफहूम को समझ लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इस शेर में जो कुछ कहा जा रहा है वो हम आपके सामने बताएंगे। कुछ क्वेश्चंस को भी हम यहाँ पर पेश करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर आपके सामने है शेर के क़रात करते हैं कि सद जलवा रूबरू है जो मिज़गा उठाइए। सद जलवा रूबरू है जो मिज़गा उठाइए, ताकत कहाँ के दीद का एहसान उठाइए। है संग पर बराते माशे जुनून इश्क, है संग पर बराते माशे जुनून इश्क, यानी हुनूज मिन्नते तिफला उठाइए। दीवार बारे मिन्नते मजदूर से है खम, दीवार बारे मन्नते मजदूर से है खम, ए खानुमा खराब न एहसान उठाइए। या मेरे ज़ख्मे रश्क को रुस्वा न कीजिए, या मेरे ज़ख्मे रश्क को रुस्वा न कीजिए, या पर्दे तबस्सुम पिन्हा उठाइए। ये पूरी गज़ल है जिसमें आप देख रहे हैं कि 4 शेर हैं, बस 4 शेर गज़ल में, जबकि आप जान ही रहे हैं उसके लिए कम से कम 5 हों, लेकिन मिर्ज़ा गालिब की वजह से ये कहा गया कि इसमें शेरों की क़ैद नहीं है। तो क्लासिकी शायर हैं और इन्होंने अपने दीवान में एक गज़ल 4 शेरों पर मुश्तमिल भी शामिल कर दिया। यहाँ जो गज़ल का पहला शेर है वो ये है कि सद जलवा रूबरू है जो मिज़गा उठाइए, ताकत कहाँ के दीद का एहसान उठाइए। ये सच है कि अगर हम जरा आंख उठाकर देखें तो यहाँ पर जो रूबरू मतलब आमने सामने को कहते हैं, सद कहते हैं 100 को, और जलवा कहते हैं नजारे को। सद जलवा बहुत सारे सैकड़ों हैं। कह रहे हैं कि आप रूबरू हैं जो मिज़गा उठाइए, और मिज़गा कहते हैं पलक, पलक झपकना, तो यहाँ है पलक, मिज़गा उठाइए। आप अगर सिर्फ पलक उठाएंगे तो आपको रूबरू मिलेंगे। क्या है, अगर हम जरा आंख उठाकर देखें तो हमको कायनात की हर शय में उसका जलवा नजर आ सकता है, जलवा नजर आ सकता है हर शय में। मगर हमारी नाजुक मिजाजी क्या, ताकत कहाँ के दीद का एहसान उठाइए। ये अपने नाजुक मिजाजी को बताया है कि दीद का एहसान उठाना गवारा नहीं कर सकती। दीद मतलब देखना, इसलिए क्यों नहीं कर सकती, इसलिए कि हमने जाहिरी आंखों को बंद करके दिल की आंखों से उसका जलवा देख रहे हैं और इस आलम में खुश हैं। यानी कितनी अच्छी बात है। बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है। तो यानी बसीरत से काम ले रहे हैं। आंख उठाना हमें गवारा नहीं है, नागवार है कि ये मादी आंखें नहीं, बल्कि हमारी जो दिल की आंखें हैं उससे देख रहे हैं और खुश हो रहे हैं। एक मादी तशरीह भी इसकी हो सकती है कि हम सर नीचे करते हैं, अपने दिल में झांक लेते हैं और हम देख लेते हैं, क्योंकि हमारे दिल में है वो। ये है। दूसरा है, इसमें दूसरी गजल है संग पर बरात ते माशे जुनून इश्क, यानी हुनूज मिन्नते तिफला उठाइए। ये है। तो बरात कहते हैं हिस्सा बकरा को, मिन्नते तिफला यानी लड़कों का एहसान, और ये किनाया है पत्थरों से जो लड़के वालों को मारा करते हैं। आशिकों की रोजी पत्थरों पर मौकूफ है, यानी वो इधर उधर सरगर्दा परेशान फिरते हैं, इसलिए हमें कारोबार आशिकी में लड़कों का एहसान उठाना पड़ेगा। यानी अगरचे हमारी आरजू तो न थी कि किसी का एहसान उठाएं, लेकिन फिर भी उठाना पड़ेगा। शायर कहता है कि इश्क के जुनून की रोजी का हक तो संग पर दर्ज है, यानी मुश्किल और कठिन है। इसके बावजूद आशिक को अभी तक बच्चों जैसी मिन्नतों जारी उठानी पड़ती है। ये इस शेर में कहा गया। जबकि दूसरा शेर है कि दीवार
بارے منت مزدور سے ہے خم، اے خانما خراب نہ احساں اٹھائیے۔ اس شعر میں حسن تعلیل ہے اور ایک حقیقت بھی پائی جاتی ہے، یعنی شاعر نے دیوار کی کجی کا سبب یہ بیان کیا۔ جیسے ہی کسی چیز کی وجہ بیان کی جاتی ہے تو اس میں حسن تعلیل، کیا کجی کی وجہ بتا رہے ہیں یہاں، تو اب یہ دیکھ لیجئے کہ کہہ رہے کہ دیوار بار منت مزدور سے ہے خم، جو کجی ہے اس میں، تو اس میں کس کو جو ہے اس کی وجہ بتایا، مزدور کو۔ کیا وجہ بتایا کہ کہہ رہا کہ وہ مزدور کے احسان کے بوجھ سے خمیدہ ہو گئی ہے، تو حسن تعلیل تو ہو ہی گیا۔ مطلب یہ ہے کہ انسان کو لازم ہے کہ کسی کا احسان نہ اٹھائے، کیونکہ احسان کا بوجھ دیوار بھی برداشت نہیں کر سکتی، حالانکہ احساس سے عاری ہے کون؟ دیوار۔ لہٰذا انسان کو دیوار سے عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ یہاں پہ وہی کہا، اے خانما خراب نہ احسان اٹھائی، کیوں احسان اٹھا رہے ہیں؟ لازم ہے، احسان نہیں اٹھانا ہے۔ تو یہاں پر حسن تعلیل تو پایا ہی جا رہا ہے۔ اسی طرح سے ایک شعر یہ ہے کہ یا میرے زخم رشک کو رسوا نہ کیجئے، یا پردہ تبسم پنہا اٹھائیے، ہنسیے نہیں۔ یا تو کیا کرنا ہے، ایک کام کیجئے، دو میں سے آپشن ہے، آپ چوز کر لیجئے اس میں۔ تو اس کو آپ دیکھ لیجئے کہ آپ ہی رقیب کو دیکھ کر راہ محبت میں تبسم کرتے ہیں، یہ صورت میں برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے کہ میں رشک کی آگ میں جل رہا ہوں۔ اس پر آپ مجھے بدنام کرتے ہیں کہ دیکھو یہ شخص بلا وجہ رشک کی آگ میں جل رہا ہے، یعنی آپ ہم کو حاسد سمجھ رہے ہیں کہ ہم رشک کر رہے ہیں، ایسا نہیں۔ تو آپ ہنسنا تو چھوڑیے کم از کم، یا آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں رشک نہ کروں تو آپ رقیب کو دیکھ کر مسکرانا چھوڑ دیں۔ آپ مسکراتے کیوں؟ اگر ایسا نہیں کر سکتے تو پھر مجھے رسوا نہ کیجیے، کیونکہ اندر صورت میں رشک کرنے میں حق بجانب ہوں، تو ہم تو رشک کر ہی سکتے ہیں تب۔ یعنی لوگوں سے یہ شکایت نہ کرتے پھریے کہ یہ جلتا ہے اور رشک کرتا ہے، یا جو رقیبوں کے ساتھ آپ چھپ چھپ کر ہنستے ہیں اس پردہ کو ہٹائیے اور ہنسنا چھوڑ دیجیے۔ غرض کہ یہ جو شعر ہے یہ بیت الغزل ہے، اس شعر کا سب سے بہترین شعر ہے، تو اسی لیے اس کو بیت الغزل کہتے ہیں۔ آپ سے ان شعروں کی بنیاد پر جو سوالات ہو سکتے ہیں اکٹھے ہیں یہاں پر، ایک ایک شعر کو 1 نمبر 2 نمبر کر کے ہم آپ کو کے سامنے پیش کرتے ہیں، اس کو آپ دیکھ لیجئے، کیونکہ یہ تیسری غزل ہے اور اس کے ردیف یا ہیں، تو اس سے ہم پیش کر رہے ہیں۔ دیکھ لیجئے پہلے غزل کو جو ہم نے پڑھا ہے کہ صد جلوہ روبرو ہے جو مژگاں اٹھائیے، اس میں شاعر کیا کہہ رہا ہے کہ شاعر کے نزدیک دید کے احسان کو اٹھانے، تو آپشن ہے اٹھانے کے لیے دولت نہیں، اٹھانے کی خوشی ہے، اٹھانے کی طاقت نہیں، یا اٹھانے کی طاقت ہے، تو اٹھانے کی طاقت نہیں ہے، آپشن سی کریکٹ ہے۔ اسی طرح سے دوسرا کوشچن ہے کہ صد جلوہ کس صنعت کی مثال ہے؟ صد جلوہ یہ صنعت مبالغہ کی مثال ہے، آپشن ڈی اس کا کریکٹ ہے۔ سوال نمبر 3 ہے کہ صد جلوہ روبرو ہے جو مژگاں اٹھائیے، یہ کس کا شعر ہے؟ یہ مرزا غالب کا شعر ہے، آپشن ڈی اس کا کریکٹ ہے۔ اسی طرح سے آگے بڑھیے، شعر دوسرا جو آپ کے سامنے پیش ہوا تھا ہے سنگ پر برات معاش جرون عشق سے، تو اس شعر میں سنگ کس کی علامت ہے؟ سنگ سختی کی علامت، آپشن اے اس کا کریکٹ ہے۔ اسی طرح سے دوسرا کوشچن ہو سکتا ہے کہ شاعر نے عشق کو کس سے تشبیہ دی ہے؟ شاعر نے عشق کو تشبیہ دی ہے سختی سے، آپشن ڈی کریکٹ ہے۔ اسی طرح سے تیسرا سوال ہے کہ عاشقوں کی روزی کس پر موقوف ہے؟ عاشقوں کی روزی پتھروں پر موقوف ہے، آپشن بی اس کا کریکٹ ہے۔ سوال نمبر 3 ہے کہ دیوار کس کے بوجھ سے خمیدہ ہے؟ یعنی اس شعر سے اب کوشچن ہو رہا ہے کہ دیوار بار منت مزدور سے ہے خم، تو وہاں پر 1 نمبر کوشچن کیا ہے کہ کس کے بوجھ سے خمیدہ؟ مزدور کی محنت کے، آپشن بی اس کا کریکٹ ہے۔ اسی طرح سے دوسرا کوشچن ہے خانما خراب سے مراد کیا ہے؟ خانما خراب سے برباد حال عاشق مراد ہے، آپشن سی اس کا کریکٹ ہے۔ سوال نمبر 3 ہے شاعر کس چیز سے بچنے کا کہہ رہا ہے؟ کس چیز سے بچنے کا کہہ رہا ہے؟ تو شاعر احسان سے بچنے کا کہہ رہا ہے، آپشن بی کریکٹ ہے۔ ویسے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے اس شعر میں کون سی صنعت پائی جاتی ہے؟ بتایا ہم نے کہ صنعت حسن تعلیل پائی جاتی ہے۔ اب اس کے بعد ہے نمبر 4 جو شعر ہے یا میرے زخم رشک کو رسوا نہ کیجیے، اس سے سوال ہے۔ تو دیکھیے 1 نمبر سوال ہے شاعر کس سے خطاب کر رہا ہے؟ شاعر محبوب سے خطاب کر رہا ہے، آپشن بی اس کا کریکٹ ہے۔ اسی طرح سے سوال نمبر 2 ہے کہ زخم اور تبسم کس صنعت کی مثال ہے؟ تو یہاں پر آپ دیکھیے گا تو زخم ہے اور تبسم ہے، یہ تضاد کی مثال ہے، آپشن ڈی کریکٹ ہے۔
उसके बाद है सवाल नंबर 3 कि इस शेर में शायर महबूब से क्या चाहता है। शायर महबूब से चाहता है जख्मों की रुसवाई ना हो, ऑप्शन ए करेक्ट है। चौथा क्वेश्चन ये कि इस शेर में कौन सा शेर बैतुल गजल है, तो बैतुल गजल है या मेरे जख्म रश्क को रुसवा न कीजिए, या जो आगे है कि या पर्द ए तबस्सुम पिन्हा उठाइए, ये शेर जो है बैतुल गजल का, ऑप्शन ए इसका करेक्ट है। बाकी जो अशार हैं वो सब के सब अलग अलग कह लीजिए सनातों से ताल्लुक रखते हैं, बैतुल गजल नहीं है, सबसे बेहतरीन शेर वही है। तो चलिए फिर हम आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए खुदा हाफिज, अस्सलामु अलैकुम।